अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आमिर सियाल और आज हम बात करेंगे जो ज़िम शुदा कबायली अजला हैं इन पे जो टैक्स हॉलीडे दी गई थी उसको अब हुकूमत ने मरहलावार जो है वापस लेना शुरू कर दिया। इस पे हवाले से जो जब ये 2018 में ये कबायली अजला जो थे ये इन्हें खैबर पख्तूनख्वा में ज़िम किया गया था, तो उसके बाद 2019 में इस पूरे इलाके के लिए जो है एक टैक्स हॉलीडे दी गई थी और इसमें ये ख्याल था कि इस पूरे इलाके में जो है जो सनतें लगेंगी और उससे लोगों को रोज़गार मिलेगा और कारोबार के मौके पैदा होंगे और इस इलाके की तरक्की में एक नुमाया ये इकदाम होगा। तो 2019 में जो टैक्स मराहत दी गई उसकी वो फ़ौरन बाद जो है घी इंडस्ट्री वहाँ पे शिफ्ट की गई, स्टील इंडस्ट्री वहाँ पे शिफ्ट हुई, कुछ सिगरेट कंपनीज़ ने भी वहाँ पे अपनी मैन्युफैक्चरिंग का आगाज़ किया कबायली इलाकों में, और इसके बाद कुछ प्लास्टिक इंडस्ट्री भी वहाँ पे शिफ्ट हुई। तो 2022 तक तो ये निज़ाम चलता रहा कि टैक्स हॉलीडे थी, इनकम टैक्स की भी हॉलीडे थी और सेल्स टैक्स की भी हॉलीडे थी। ताहम इसमें 2022 में जो सबसे पहले इस पे स्टील इंडस्ट्री की तरफ से और टी इंडस्ट्री की तरफ से एक इतराज़ किया गया कि उन्होंने कहा कि इस इलाके में इतनी चाय पी नहीं जाती जितनी यहाँ पे इसके नाम पे दरामद हो रही है। तो इब्तदाई तौर पे जो ये टैक्स कंसेशंस दी गई थी ये कबायली इलाकों के लिए थी कि यहाँ पे जो चीज़ें पैदा होंगी उन पे सेल्स टैक्स नहीं लगेगा और इन इलाकों के लिए होंगी, और अगर ये यहाँ से बाहर जाएंगी तो उसके लिए जो है रियायत थी कि यहाँ से जो चीज़ें मैन्युफैक्चर होकर बाहर जाएंगी उन पे भी जो है टैक्स रिलीफ दिया जाएगा। लेकिन हुआ ये कि जो खाम माल मंगवाया जाता था उस पे तो पूरा का पूरा टैक्स रिलीफ लिया जाता था, लेकिन वो जो खाम माल था इन इलाकों में जाने के बजाय वो बाकी अर्बन शहरों में लाहौर, कराची, फैसलाबाद वहाँ पे जाना शुरू हो गया। और इस पे जो है टी इंडस्ट्री को प्रॉब्लम्स थे, स्टील इंडस्ट्री को प्रॉब्लम थे, सीमेंट इंडस्ट्री को, घी की क्योंकि मैन्युफैक्चरिंग जो है वो यहाँ पे क्लेम की जा रही थी, ताहम ये कहा जा रहा था कि जो घी यहाँ पे बन रहा है वो कराची तक बिक रहा है। तो जो इब्तदाई तौर पे जो कंसेशन दी गई थी वो ये थी कि ये घी यहाँ पे मकामी तौर पे इस्तेमाल होगा, लेकिन ये यहाँ पे जो मैन्युफैक्चर घी था उस पर क्योंकि सेल्स टैक्स कम था तो वो जो है पूरे मुल्क भर में उसे फ़रोख्त किया जा रहा था, जिस पे घी इंडस्ट्री को काफ़ी इतराज़ था। तो इस पे 2022 में दोबारा से गौर किया गया कि इस जो टैक्स हॉलीडे है इसे ख़त्म किया जाए। तो शुरू में तो ये ख्याल था, और क्योंकि हम नए IMF प्रोग्राम में आ रहे थे तो IMF का ये कहना था कि इसे बिल्कुल ख़त्म किया जाए। ताहम हुकूमत ने ये फ़ैसला किया कि इसे जो है मरहलावार ख़त्म किया जाएगा। 2023 में इसे जो है इसे तौसीक दी गई 2023 तक, और 2024 में भी इस तौसीक को एक्सटेंड किया गया। ताहम 2024 में जब नया IMF प्रोग्राम शुरू हुआ तो उसने कहा कि जितनी टैक्स कंसेशंस हैं उन्हें ख़त्म किया जाए। तो ये सबसे बड़ी जो ये एरिया था जिसमें टैक्स कंसेशंस दी जा रही थी, तो इसका सबसे ज़्यादा नाम आया और काफ़ी प्रेशर आया, बिज़नेस कम्युनिटी की तरफ से भी आया और IMF की तरफ से भी आया। तो हुकूमत ने 2025 में टैक्स मराहत जो है मुकम्मल ख़त्म करने के बजाय यहाँ पे 10% सेल्स टैक्स जो है वो आयद कर दिया। और उसका मकसद ये था कि यहाँ पे जो टैक्स सेल्स टैक्स की रिलीफ है उससे बाकी मुल्क में मुसाबकत मुतासर हो रही है, तो जो यहाँ पे खाम माल आ रहा है वो यहीं पे इस्तेमाल हो, अगर यहाँ से बाहर जाएगा तो उसे रोका जाएगा। और एंटी स्मगलिंग के सख्त मेजर्स लिए गए, तो उसकी वजह से काफ़ी हद तक जो चीज़ें थी वो स्मूथ आउट हुई। लेकिन स्टील इंडस्ट्री के जो प्रॉब्लम्स थे और जो घी इंडस्ट्री के प्रॉब्लम थे और जो टी वालों को मसाइल थे वो बदस्तूर जो थे रहे। उसके बाद जो है अब 2026 से अब ये नया माली साल शुरू हो गया, इस पे हुकूमत ने फैसला किया कि जो 10% सेल्स टैक्स था उसे बढ़ा के अब 12% कर दिया है और इसे बदतरीज 18% तक लाया जाएगा। आइंदा 2-3 सालों में जो है इसे लाया जाएगा और इस पूरे इलाके में जो है जो टैक्स हॉलीडे है उसे ख़त्म किया जाएगा और इनकम टैक्स की जो रिलीफ है उसे भी अब ख़त्म कर दिया गया है। जो नया माली साल है, रवा माली साल है, इसमें अब टैक्स रिलीफ्स को ख़त्म किया जा रहा है और इस शोबे को ज़्यादा ऑर्गेनाइज सेक्टर में लाया जा रहा है, क्योंकि यहाँ पे अब जो है कुछ क्लेम किया जा रहा है कि सीमेंट की मैन्युफैक्चरिंग भी हो रही है, सिगरेट्स की भी हो रही है, पैकिंग मटेरियल भी तैयार हो रहा है, प्लास्टिक की भी जो यहाँ पे गुड्स काफ़ी बन रही हैं। तो हुकूमत चाहती है कि इसको भी इसकी वजह से जो ऑर्गेनाइज सेक्टर में जो सेक्टर है वो डैमेज हो रहा है उसे रोका जाए। तो अब हुकूमत ने नए मेजर्स लेना शुरू कर दिए, ताहम इस जो पूरे इलाके में जो सनते लगने का काम है
وہ بڑا اہم ہے، کیونکہ اس علاقے میں کیونکہ یہ بیکورڈ بھی ایریا بھی ہے، یہاں پہ لا اینڈ آرڈر کا بھی ایشو ہے، تو یہاں پہ جو ہے صنعتیں تو لگنی چاہیے، وہ بینیفیشیل ہے. لیکن عموماً ہوا یہ ہے کہ جو ایسی حکومت ریلیف دیتی ہے کسی بھی ایریا کے لیے، اس اربن ایریاز کے جو لوگ ہیں وہ زیادہ تر اس کا فائدہ اٹھاتے ہیں کہ وہ کلیم کرتے ہیں کہ ہم نے انڈسٹری لگا لی ہے اس ایریے میں. وہ کاغذوں میں ہی ہوتی ہے، اور ایکچوئل انڈسٹری جو ہوتی ہے وہ کسی اربن ایریا میں ہی ہوتی ہے، کیونکہ ایک مینلی ایک وجہ یہ ہے کہ وہاں پہ لا اینڈ آرڈر کا بھی پرابلم ہوتا ہے، اور پھر وہاں پہ انرجی کے بھی پرابلمز ہیں، انفراسٹرکچر کے بھی پرابلمز ہیں. تو حکومت نے جو ریلیف دیا ہوتا ہے وہ تو گڈ فیتھ میں دیا ہوتا ہے، تو بزنس مین جو ہے پھر اس گڈ فیتھ والے ریلیف کو بھی استعمال کرنا چاہتے ہیں، لیکن جو علاقے کی سچویشن ہوتی ہے اسے وہ پھر اپنے اربن ایریاز میں شفٹ کرنا ہی زیادہ بہتر ہوتا ہے. تو ان ایریاز میں اگر حکومت چاہتی ہے کہ ان ایریاز میں گروتھ آئے اور یہاں پہ صنعتیں لگے، تو یہاں پہ ایسی صنعتیں بہت زیادہ امپورٹنٹ رول پلے کر سکتی ہیں جو مقامی وسائل کو استعمال کریں. اس میں جو خاص طور پہ ایگریکلچر پروڈیوس ہے، اور خاص طور پہ ان علاقوں میں لائف سٹاک کا کافی بڑا کام ہے، تو اگر لائف سٹاک کے لیے جو ہے پیکنگ کا کوئی وہاں پہ سلسلہ سٹارٹ ہوتا ہے اور اس میں کوئی انسینٹیوز دیے جاتے ہیں تو وہ کافی بینیفیشل ہو سکتے ہیں. لائف سٹاک ہو گیا، ایگریکلچر ہو گیا، پھر یہاں پہ منرلز کافی زیادہ ہیں اس ایریے میں. منرل ڈیولپمنٹ کے لیے اگر حکومت کوئی اسکیم لاتی ہے، اور خاص طور پہ یہ صوبائی حکومتوں کے پاس کافی پیسہ ہے، اور وہ اگر کوئی تھوڑا سا اس میں ریلیف دیں منرلز میں خاص طور پہ، تو وہ کافی زیادہ یہاں پہ انڈسٹریل گروتھ ہو سکتی ہے. منرلز یہاں پہ بہت زیادہ ہیں، اور ان کی ایکسپلوریشن اور ان کی ڈیولپمنٹ کے حوالے سے صوبائی حکومتوں کو، خاص طور پہ خیبر پختونخوا حکومت کو میئرز لینے چاہیے. لائف سٹاک کا بہت زیادہ پوٹینشیل ہے، اور وہ بہت بڑی انڈسٹری یہاں پہ گرو کر سکتی ہے، اس سے پاکستان کی باقی انڈسٹری بھی اتنا ہٹ نہیں ہوگی. اور اسی طرح جو ہے یہاں پہ کیونکہ ایگریکلچر کی جو پروڈیوس ہے اس کو بھی پیکنگ میں کیا جا سکتا ہے، تو اس سے لوگوں کو بھی بہت فائدہ ہوگا، لوکل مقامی آبادی جو ہے وہ بھی ہوگی. اور باقی جو یہ گھی انڈسٹری ہے اس کا بھی ڈیفینیٹلی فائدہ ہے، اور جو اسٹیل انڈسٹری ہے اس کو بھی وہاں پہ اگر فروغ دیا جاتا ہے تو اس کا فائدہ ہے. لیکن اس پہ جو ٹیکس چوری بہت زیادہ ہے، تو اس لیے حکومت نے بازر مجبوری جو ہے وہ اب اسے مرحلہ وار اس شعبے کو جو ہے اس کا ٹیکس ختم کرنا شروع کر دی ہے. تاہم یہاں پہ انڈسٹری کی تو ضرورت ہے، اور صوبائی حکومت اگر یہاں پہ کوئی انڈسٹریل زونز اسپیشل قائم کرتی ہے، اس پہ انسینٹیوز دیتی ہے، اور کیونکہ اب آئی ٹی اور ٹیکنالوجی کا دور ہے، تو یہاں پہ اگر صوبائی حکومت اپنا فوکس کرے تو اس سے کافی زیادہ فائدہ ہو سکتا ہے. لیکن یہاں پہ جو ایک یہ ضم شدہ قبائلی اضلاع ہیں، یہاں پہ جو ٹیکس انسینٹیو دیا گیا اس کی وجہ سے جو خیبر پختونخوا میں ایک رشقئی اکنامک زون ہے، وہاں پہ جو صنعتیں لگنی تھی وہ بھی بہت متاثر ہوئی ہیں، کیونکہ ٹیکس انسینٹیوز جو تھے وہاں پہ چلے گئے ہیں، اور یہ جو رشقئی اکنامک زون تھی اس میں جو انویسٹمنٹ آنی تھی وہ رک گئی ہے. تو یہ چیزیں جو ہیں یہ صوبائی حکومت کو بھی دیکھنی چاہیے، اور مرکزی حکومت کو بھی دیکھنی چاہیے. خیبر پختونخوا اور قبائلی اضلاع وہاں پہ بہت زیادہ اکنامک پوٹینشیل ہے، ساتھ ہی جو ہے وہاں سے جو ہے افغانستان میں بھی سامان جا سکتا ہے. تو اگر وہاں پہ کچھ مخصوص شعبوں میں ٹیکس انسینٹیو دیا جائے، انہیں پروموٹ کیا جائے، تو ان میں کافی زیادہ گروتھ آ سکتی ہے. اور اگر آپ نے اسٹیل انڈسٹری تو وہاں پہ چلنا مشکل ہے کیونکہ اس کے اپنے مسائل ہیں. پلاسٹک انڈسٹری میں کافی وہاں پہ گروتھ ہوئی ہے، لیکن اس میں بھی باقی پورے ملک میں بھی یہ انڈسٹری بڑی ویل اسٹیبلشڈ ہے. تو اگر آپ یہاں پہ دیکھیں کہ لائف سٹاک انڈسٹری، منرلز، یہاں پہ اگر فوکس کیا جائے تو اس کا بہت زیادہ ڈویڈنڈ ملے گا صوبائی حکومت کو بھی، وفاقی حکومت کو بھی، اور مقامی لوگوں کو بھی روزگار ملے گا. تو ان چیزوں پہ اگر ٹیکس انسینٹیو گورنمنٹ دیتی ہے تو وہ لانگ ٹائم میں جو ہے اچھی ریٹرن دیں گے اور لوگوں کی خوشحالی کا باعث بنیں گے. جو حکومت نے پالیسی بنائی تھی اس نے جتنا فائدہ دینا تھا وہ دے دیا، اب اسے پراپر طور پہ ٹیکس نیٹ میں لانا ہی درست طریقہ کار ہے.